बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे तमाम देखने वाले नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूँ शिराज़ मुग़ल। मुसलमानों, बदलते हालात में जिस तरीके से मुसलमानों पर जुल्म किया जा रहा है, चाहे वो फ़लस्तीन हो, चाहे वो कश्मीर हो, चाहे वो सीरिया हो, हर तरीके से मुसलमानों को बेदर्दी से मारा जा रहा है। कोई पूछने वाला नहीं है, कोई बात करने वाला नहीं है। हालांकि हमारी अपनी जो आबादी है 1.5 अरब से ऊपर है, जबकि जो जुल्म करने वाला यहूदी है, अगर फ़लस्तीन को देखा जाए, यहूदी जो जुल्म कर रहा है वो 80 लाख की आबादी है। उसका मुकाबला करना कोई मुश्किल बात नहीं है, लेकिन हम कमज़ोर क्यों हैं? उसकी वजह यह है कि हम आपस में यकजा नहीं हैं। आज पूरी दुनिया अगर आलम कुफ्र इकट्ठा खड़ा है, लेकिन अगर मुसलमान यकजहती से खड़े हों, मैं ये समझता हूँ आलम कुफ्र को शिकस्त देना मुश्किल नहीं है। क्योंकि आज मैं इस वीडियो में सलाहुद्दीन अय्यूबी के हवाले से कुछ बातें आपको बताऊंगा और कोशिश करूंगा कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के हवाले से कुछ मुख्तलिफ़ किस्म की इक़साद बनाऊं, जिसमें आपको बताऊं कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने किस तरीके से काम किया था। मेरी कोशिश है सलाहुद्दीन अय्यूबी की वो याद दिलाऊं आपको कि सलाहुद्दीन अय्यूबी जब एक तरफ अकेले खड़े थे, लेकिन चूँकि पीछे मुसलमानों का लश्कर था और उन्होंने जंगें हारी नहीं थी, जीती थी। जब फ़लस्तीन का मसला सामने आया था, जब बैतुल मुक़द्दस गैरों के हाथ में था, आपसे किसी ने पूछा था कि आप मुस्कुराते क्यों नहीं हैं, तो आपने कहा था बैतुल मुक़द्दस गैरों के हाथ में मैं कैसे मुस्कुरा सकता हूँ। तो इसी तरीके से मोहम्मद बिन कासिम की याद अगर आपको हो, मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के अंदर इसलिए फ़ौज उतारी थी क्योंकि उन्हें पता था कि उनकी बेटी पर जुल्म किया गया है। इसी तरीके से जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हातिम ताई की बेटी को लाया गया था, उसके सर पे चादर डाली थी, ना कि यहूदियों की तरह बच्चियों पे जुल्म नहीं किया था। मुसलमानों की यह तारीख गवाह है। लेकिन आज अफसोस के साथ मैं कहता हूँ, मुसलमानों तुम यकजा ही नहीं आपस में। इस वजह से यहूदी तुम्हें अलग अलग करके मारा है। आज कश्मीर के अंदर देखा जाए, इस वजह से मार पड़ रही है क्योंकि तुम यकजा ही नहीं हो। अगर तुम इकट्ठे होते, ना कश्मीर में जुल्म होता, ना अफगानिस्तान में जुल्म होता, ना यहूदी जुल्म कर सकते, ना हिंदू जुल्म कर सकते, ना ईसाई तुम पर जुल्म कर सकते, ना यहूदी तुम्हारे ऊपर जुल्म कर सकते। ऐसे कैसे हो सकता है कि 1.5 अरब की आबादी है तुम्हारी और तुम्हें हर तरीके से डसा जा रहा है? तो चूँकि हालात का तकाजा ये है, हम सलाहुद्दीन अय्यूबी की बातें सामने रखें, लोगों को बताएं कि सलाहुद्दीन अय्यूबी का किरदार कैसा था। मैं समझता हूँ अगर आज भी आप जाके सलाहुद्दीन अय्यूबी की कब्र पर जाके अगर ज़रा गौर व फिक्र करेंगे, तो सलाहुद्दीन अय्यूबी की कब्र पुकार पुकार के कह रही है, मुसलमानों तुम कब जागोगे, तुम कब उठोगे? तुम्हारी बेटियों पर किस तरीके से जुल्म किया जा रहा है, तुम्हारे बच्चों के सीनों में किस तरीके से गोलियां मारी जा रही हैं, तुम्हारी औरतों के ऊपर किस तरीके से बमिंग की जा रही है, तुम्हारे बच्चों को किस तरीके से घसीट के मारा जा रहा है। तुम्हारे बच्चे अगर हॉस्पिटल में जाते हैं, वहाँ हॉस्पिटल भी गिरा दिया जाता है। तुम्हारे बच्चों के ऊपर कितना जुल्म है। मुसलमानों तुम आराम से सो रहे हो। ए मुसलमान हुक्मरानों, तुम आराम से सो रहे हो। जिस टाइम पर तुम्हारे पे जहाद फ़र्ज था, कुरान कहता है मुसलमानों तुम्हें क्या हो गया, तुम अल्लाह के रास्ते में जहाद क्यों नहीं करते? जब दुनिया आलम मुसलमानों पे जुल्म करे, मुसलमानों की बच्चियों पे जुल्म करे और हुक्मरान हाथ पे हाथ रख के बैठे रहे, ऐसे कैसे हो सकता है? आज भी कोई जाए मोहम्मद बिन कासिम की कब्र पर, तसव्वुरात की दुनिया में जाए, तो वो ज़रूर आपको इस चीज़ की आवाज़ आएगी, मुसलमानों तुम क्यों बेगैरती की नींद सो रहे हो? तुम्हारी बेटी पे जुल्म किया जा रहा है। आज फ़लस्तीन के अंदर तुम्हारी बच्ची पे कितना जुल्म हो रहा है, तुम्हारे बच्चे पे कितना जुल्म हो रहा है, तुम कैसे आराम से सो सकते हो? तुम्हारी बहन डॉक्टर आफिया पर कितना जुल्म हो रहा है, तुम कैसे आराम से सो सकते हो? लेकिन अफसोस, हमारे मुसलमान ऐसी नींद सोए हैं कि उनको जगाना बड़ा मुश्किल है। आज हमारे हुक्मरान ऐसी नींद सोए हैं कि जहाँ से उनको उठाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन आज भी अगर कोई कोशिश करे, सिर्फ यकजहती की बात है। जिस दिन मुसलमान यकजा होंगे, तो मैं ये समझता हूँ दुनिया के अंदर हुकूमत बनाने के करीब होंगे। लेकिन अफसोस, मुसलमान समझ नहीं पा रहे। कई रास्ते जो हैं यहूदियों के गोद में जाके बैठी हैं, कई रास्ते ऐसी हैं जो अमेरिका की गोद में बैठी हैं, कई रास्ते ऐसी हैं जो गैरों के आगे जोली पिलाए बैठी हैं। इस वजह से हम यकजा नहीं हो रहे। वरना 1.5 अरब की आबादी हो, 80 लाख की आबादी का रखने वाला यहूदी मुसलमानों पर जुल्म करे, ऐसा कैसे हो सकता है? तो आज की इस वीडियो में बिलखुसूस सलाहुद्दीन अय्यूबी के हवाले से मैंने कुछ एक साथ शुरू किए। आज जो है सबसे पहले मैं किस्त बनाऊंगा, इसमें कुछ चीज़ें बताता हूँ सलाहुद्दीन अय्यूबी के हवाले से। तो कोशिश करूँगा एक साथ बनाकर उनके अंदर अहम बातें आपको बताऊँ, ताकि आपको पता चले कि सलाहुद्दीन अय्यूबी क्या थे, कि वो मुसलमानों के लिए कैसे काम करते थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी जहाद सलीब की लहर और शोहरत नामरी की हविस यूरोप के शहनशाहों, बादशाहों, शहजादों, नाइटों, काउंटों
اسقفوں، راہبوں، سرداروں اور شاہ سواروں کو بحیرہ روم کے ایشیائی ساحل پر لے آئی۔ انہوں نے رشت کی قیادت میں اپنی تلواریں بلند کی اور صلاح الدین ایوبی کو پیغام بھجوایا، ہم بہت سے بادشاہ ہیں اور تم اکیلے ہو، یروشلم سے نکل جاؤ ورنہ ہم تمہیں نیست و نابود کر دیں گے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب یروشلم پر صلاح الدین ایوبی نے قبضہ کیا تھا۔ فرزند ایشیا سلطان صلاح الدین ایوبی نے شمشیر کے قبضے پر ہاتھ رکھ کر جواب دیا، میرے ایشیا کی سرزمین تمہاری قبروں کے لیے بہت وسیع ہے۔ یہ صلاح الدین ایوبی کے اس وقت کے قول ہیں جو تاریخ کے اندر تاریخ دانوں نے لکھے، اور اس میں بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو انگریزوں نے خود اپنی کتابوں میں لکھی۔ لیکن یاد رہے صلاح الدین ایوبی اس وقت اکیلے تھے اور پورا عالم کفر اکٹھا کھڑا تھا۔ کاش آج ہمیں صلاح الدین ایوبی جیسا حکمران مل جائے، محمد بن قاسم جیسا حکمران مل جائے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی آرمی کا صلیبی جنگیوں پر گھیراؤ، یہ تصویر آپ ذرا دیکھیں، یہ بہت پرانی تصویر ہے جو کسی مصور نے بنائی ہے۔ اسرائیل میں تیبرس کے قریب واقع مقام خطین کا موجودہ منظر، جہاں مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان مشہور جنگ خطین لڑی گئی، یہ تصویر میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے ہم عصر بادشاہوں اور اس میں ایک عجیب فرق تھا۔ بادشاہوں نے اپنے جاہ و جلال کے سبب عزت پائی اور صلاح الدین نے عوام سے محبت اور ان کے معاملات میں دلچسپی لے کر ہر دل عزیز کی دولت کمائی۔ تیسری صلیبی جنگ میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے ثابت کر دیا وہ دنیا کا سب سے طاقتور ترین حکمران ہے۔ اس وجہ سے طاقتور ہوئے تھے، مسلمان یکجا تھے، مسلمانوں کا لیڈر ناڈر تھا۔ جنگ خطین کے بعد باقی بچنے والے صلیبی جنگجوؤں کا سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے ہتھیار ڈالنے کا منظر، یہ تصویر آپ دیکھیں۔ مشہور یورپی مورخ اسٹینلے لین پول اپنی کتاب میں لکھتا ہے، صلاح الدین ایوبی کے ہاتھ میں جو مال غنیمت لگا اس کا کوئی حساب نہیں تھا۔ صلاح الدین ایوبی نے تمام تر مال غنیمت 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک حصہ جنگی قیدیوں میں تقسیم کر کے انہیں رہا کر دیا، دوسرا حصہ اپنی سپاہ اور غریبوں میں تقسیم کیا، اور تیسرا حصہ مدرسہ نظام الملک کو دے دیا۔ صلاح الدین ایوبی چونکہ اسی مدرسے سے پڑھے ہوئے تھے، نہ خود کچھ رکھا اور نہ اپنے کسی جرنیل کو کچھ دیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا جنگی قیدی رہا ہو کر صلاح الدین ایوبی کے کیمپ میں جمع ہو گئے اور اس کی اطاعت قبول کر کے اپنی خدمات اس کی فوج کے لیے پیش کر دیے۔ مشہور یورپی مورخ اسٹینلے لین پول اپنی کتاب میں سلطان صلاح الدین ایوبی کی عظمت اور اعلیٰ ظرفی سے قائل ہوتے ہوئے لکھتا ہے، ایک دفعہ کسی عیسائی پر زیادتی ہو گئی تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے بنفس نفیس اپنے مجسٹریٹ کو سزا دی۔ ان کی عظمت کی دوسری مثال یہ ہے کہ صلیبی جنگوں میں مسلمانوں کی قتل و غارت گری میں فلپ اور رچرڈ سر فہرست تھے، مگر جب رچرڈ بیمار ہوا تو سلطان نے خود جا کر اس کا علاج کیا، کیونکہ سلطان ایک بہت اچھے طبیب تھے اور غرور و تکبر سے اجتناب کرتے تھے۔ جذبہ رحم و شفقت ان میں کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا تھا۔ ان کی سادہ، جفاکش اور تیش سے عاری زندگی کی ایک مثال یہ ہے کہ دمشق میں ان کے لیے ایک خوبصورت سا محل تیار کیا گیا، لیکن جب انہوں نے محل دیکھا تو ایک نگاہ ڈالنے کے بعد کہا، ہمیں یہاں ہمیشہ نہیں رہنا، یہ مکان اس شخص کے مطلب کا ہرگز نہیں ہو سکتا جو موت کا منتظر ہو۔ سلطان صلاح الدین ایوبی جب رچرڈ کی جو عیادت کرنے گئے تھے اس کی بھی تصویر آپ ملاحظہ کریں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی جنگ خطین میں فتح اور یروشلم پر قبضے کے بعد شہریوں نے جن شرائط پر ہتھیار ڈالے، ان میں یہ شرط بھی تھی کہ وہ تمام عیسائی جزیہ ادا کریں گے، جو استطاعت رکھتے ہیں اور جو نہ رکھتے ہیں انہیں آزاد کیا جائے۔ اس رحم دلی نے اسے بعد ازاں یورپ میں شجاعت کی علامت بنا دیا۔ مسلم امہ کے بلند پایہ رہنما، بلند پایہ سیاستدان اور عظیم جرنیل سلطان صلاح الدین ایوبی نے فلسطین، شام، اردن، لبنان اور مصر پر حکومت کی، بیت المقدس بھی فتح کیا، لیکن جب سلطان کا انتقال ہوا تو قرض لے کر ان کی کفن اور دفن کا انتظام کیا۔ ہر مسلمان کی آنکھ اشک بار تھی اور دمشق کی گلیاں رنج و عالم کا آئینہ بن گئی تھی۔ ان کی وفات کے بعد ان کے ذاتی جائیداد کا حساب کیا گیا تو ایک گھوڑا، ایک زرہ، ایک دینار اور 36 درہم کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ وہ شدید خواہش کے باوجود حج نہ کر سکے۔ یہ تھے عظیم لوگ۔ میں کل ایک ویڈیو کلپ دیکھ رہا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کا، وہ کسی قبرستان میں جا رہا ہے تو وہاں پر بھی قالین بچھائی گئی ہے، ریڈ کارپیٹ، تو وہ تب جا کے وہاں پر دعا کر کے آئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے حکمرانوں سے بچائے۔ آج کی اس ویڈیو میں مختصراً میں نے نظر ڈالی صلاح الدین ایوبی کے حوالے سے، تو انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ آپ ضرور دیکھیں، اس پر بھی میں اہم باتیں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔